बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन नबील उम्मी व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लिम। आज के इस सबक में हम एक नया पैराग्राफ बल्कि या नई इबारत पढ़ेंगे और उसे समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। इससे पहले हमने पढ़ा था इससे पहले वाले वीडियो में आप देख सकते हैं। उसके बाद से जो लफ्ज़ था या जो जुमला था वो था वलकिन खज़लकल कलम, ठीक है ना। यहाँ से सबसे पहले हम इस इबारत पर और इन जुमलों पर हम क्या लगाएंगे, एराब लगाएंगे। उसके बाद जैसे कि आदतन हम ऐसा करते हैं, उसके बाद इस हर एक लफ्ज़ को समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। लिखा है वलकिन खज़लकल कलम, क्या है? ये तो चल ही नहीं रहा, चले इसी से काम करते हैं। वलकिन खज़लकल कलम, ठीक है। वखानतकल किताबतु, ठीक है। औ तशाबहत अलैका मसालिकुल किताबती, ठीक है। फअबअदतका अनिल हदफ औ तशअबत अलैकल फिक्रतु फनफलतत, क्या है? फनफलतत मिन ज़हनिका, ठीक है। फ़कअन्नी बिका तसअल फ़कअन्नी बिका तसअलु अय्यु तरीक़िन नस्लुकुहु इला हुसूली मलकतिल किताबती, ठीक है। इस इबारत को हम समझने की कोशिश करेंगे। चलिए एक मरतबा पढ़ लेते हैं। वलकिन खज़लकल कलम वखानतकल किताबतु औ तशाबहत अलैका मसालिकुल किताबह फअबअदतका अनिल हदफ औ तशअबत अलैकल फिक्रतु फनफलतत मिन ज़हनिक फ़कअन्नी बिका तसअल औ फ़कअन्नी बिका तसअलु अय्यु तरीक़िन नस्लुकुहु इला हुसूल मलकतिल किताबह, ठीक है। अलग कलम नहीं है तो अजीब सा लग रहा है, ठीक है ना, लेकिन फिर भी क्या करेंगे, कलम के चक्कर में रहेंगे तो आज के वीडियो नहीं बन पाएगा। अच्छा, क्या लिखा हुआ है? वलकिन, इसे मिटा देते ताकि अच्छी तरीके से समझ में आए। वलकिन खज़लकल कलम, वलकिन का माना आप जानते हैं, खज़लकल कलम, लेकिन कलम ने तुम्हें क्या कर दिया? रुस्वा कर दिया। यानी कलम ने रुस्वा कर दिया मतलब क्या हुआ कि कलम ने तुम्हारा साथ नहीं दिया। आपके जहन में कोई फ़िक्र है, आपको कोई राय पसंद आई है, आपके जहन में कोई बात आई है, उसे आप लिखना चाहते हैं, उसे आप एक्सप्रेस करना चाहते हैं, उससे आप ताबीर करना चाहते हैं, लेकिन कलम आपका साथ नहीं दे रहा है। वही उसी मफ़हूम को अदा कर रहे हैं मुअल्लिफ़ या मज़मून निगार। वलकिन खज़लकल कलम, लेकिन कलम ने तुम्हारा साथ छोड़ दिया। वखानतकल किताबतु, क्या है? वखानतकल किताबतु, खाना यखूनु माने होता है धोखा देना, जाहिर सी बात हम जानते हैं। खानतकल किताबतु, और किताबत ने और तहरीर ने तुम्हारा साथ नहीं निभाया, ठीक है। खाना यखूनु, इसका माने क्या होता है? खाना यखूनु खियानतन, इसका माने क्या होता है? खाइन होना, धोखा देना, ठीक है। वखानतकल किताबतु, और किताबत ने तुम्हें धोखा दे दिया मतलब क्या हुआ कि किताबत ने तुम्हारा साथ नहीं निभाया। औ तशाबहत अलैका मसालिकुल किताबह, तशाबह या तशाबहु, तशाबुहन माने यकसा होना, एक जैसा हो जाना, ठीक है ना। औ तशाबहत, या तुम पर क्या हो गया? मुश्तबे, एक जैसा हो गया। क्या चीज़? मसालिकुल किताबह। तशाबहत का फ़ाइल क्या है? मसालिकुल किताबह। मसालिक किसकी जमा है? मसलक की। मसलक की जमा क्या है? मसालिक। इसका माना क्या होता है? उस्लूब, तरीक़ा। औ तशाबहत अलैका मसालिकुल किताबह, और किताबत के जो उसलूब हैं, तहरीर के जो उसलूब हैं, वो तमाम उसलूब तुम पर एक जैसे हो गए, एक जैसे हो गए, यकसा हो गए, ठीक है ना। कहना ये चाह रहे हैं कि आपके जहन में कोई बात तो है, आपके पास कोई फ़िक्रा तो है, आप कुछ बताना तो चाहते हैं, लेकिन कलम ने आपका साथ नहीं दिया, और किताबत के जो उसलूब है वो आप पर एक जैसे हो गए, यकसा हो गए, और आपका लिखना दुश्वार हो गया, ठीक है। फ़अबअदतका अनिल हदफ, अब आदत, इसका फ़ाइल कौन है? मसालिक, ठीक है ना। तो उस किताबत के उसलूब ने या किताबत के असालीब ने, तहरीर के असालीब ने आपको अब आदा माने क्या होता है? दूर करना,
ٹھیک ہے، بعد میں نے دور ہونا، ابتعد میں نے دور ہونا، ٹھیک ہے، اور اسی سے ابعد، ٹھیک ہے، ابعد، ابعدت کا یعنی آپ کو دور کر دیا، کس چیز نے؟ مسالک نے، یعنی کتابت کے جو اسلوب ہیں اس نے آپ کو دور کر دیا، عن الہدف، کس سے؟ ہدف سے، یعنی کہ آپ جو لکھنا چاہ رہے تھے، آپ جو ایکسپریس کرنا چاہ رہے تھے، آپ جو تعبیر کرنا چاہ رہے تھے، آپ جو بتانا چاہ رہے تھے، لیکن کتابت کے مسالک نے، کتابت کے اسلوب نے آپ کی اس خواہش پر پانی پھیر دیا اور آپ کو اس ہدف سے دور کر دیا۔ یا پھر او تشعبت علیک الفکرہ، تشعب معنی کیا ہوتا ہے؟ شاخ در شاخ ہونا، شاخ در شاخ ہونا، مطلب کیا ہوا؟ وہ فکرہ جو آپ کے ذہن میں ہے وہ مشتبہ ہو گیا، یعنی بکھر گیا، تشعب معنی شاخ در شاخ ہونا، بکھر جانا، تو وہ فکرہ تھا جو آپ کے ذہن میں، لیکن کتابت کے اسلوب، کتابت کے جو اسالیب ہیں اس کا مختلف ہونے کی وجہ سے آپ پر کیا ہو گیا؟ وہ فکرہ وہ آپ کے ذہن سے بکھر گیا۔ فانفلتت من ذہنک، انفلت معنی ہوتا ہے، انفلت من کے صلے کے ساتھ کیا معنی ہوتا ہے؟ اس کا معنی ہوتا ہے نکل جانا، ہے نا، آزاد ہو جانا، تو فانفلتت من ذہنک نہیں کیا، فانفلتت کا فاعل کون ہے؟ الفکرۃ، یعنی فانفلتت الفکرۃ من ذہنک، اور یعنی کہ کتابت کے جو اسلوب ہیں وہ آپ پر مشتبہ ہو گئے، ایک جیسے ہو گئے، بکھر گئے، اور جو ذہن میں آپ کے فکرہ تھا، جو آپ رائے جو آپ رکھنا چاہ رہے تھے، وہ رائے آپ کے ذہن سے بالکل نکل گیا۔ فَكَأَنِّي بِكَ تَسْأَلُ، گویا کہ تم خود پوچھنے لگے، یعنی کہ اس قدر اسالیب مشتبہ ہو گئے آپ پر اور ایک جیسے ہو گئے کہ آپ خود پوچھنے لگے کہ ایو طریقن، کون سا راستہ، نسلکہ جو ہم چلیں، یعنی سلک یسلک معنی کیا ہوتا ہے؟ چلنا، ایون طریق نسلکہ، کس راستے کو ہم چلیں، یعنی کس راستے پر ہم چلیں، کس ہم راستے کو اختیار کریں، کس طریقے کو اختیار کریں، کیا معنی ہوگا؟ ایو طریق نسلکہ، کون سا طریقہ ہم اختیار کریں، کس لیے؟ الی حصول ملکۃ الکتابہ، کتابت کا جو ملکہ ہے، تحریر کا جو ملکہ ہے، اس کے حصول کے لیے کون سا راستہ ہم اختیار کریں۔ پھر سے ایک مرتبہ پڑھ لیتے ہیں، ولیکن خذلک القلم وخانتک الکتابۃ، لیکن قلم نے آپ کا ساتھ چھوڑ دیا، وخانتک الکتابۃ، اور تحریر نے آپ کا ساتھ نہیں نبھایا، او تشابہت علیک مسالک الکتابہ، اور کتابت کے جو اسلوب ہیں آپ پر یک جیسے ہو گئے، یکساں ہو گئے، فابعدتک عن الہدف، تو اس نے آپ کو ہدف سے دور کر دیا، یعنی کتابت کے جو اسلوب ہیں اس نے آپ کو ہدف سے دور کر دیا، او تشعبت علیک الفکرہ، اور فکرہ جو آپ کے ذہن میں تھا وہ آپ پر کیا ہو گیا؟ مشتبہ ہو گیا، یک جیسا ہو گیا، یا پھر کیا بکھر گیا، فانفلتت من ذہنک، اور آپ کے ذہن سے نکل گیا۔ فکأنی بک تسأل، گویا کہ آپ پوچھ رہے ہوں، ایو طریق نسلکہ، کون سا طریقہ ہم اختیار کریں، کس لیے؟ الی حصول ملکۃ الکتابہ، کتابت کے جو ملکہ ہے یا کتابت کا جو فن ہے، اس فن کے حصول کے لیے ہم کون سا راستہ اختیار کریں، ٹھیک ہے نا۔ اسی عبارت تک ہم آج کے اس درس کو ختم کرتے ہیں۔ انشاءاللہ نیکسٹ درس میں ہم اس کے بعد کی جو عبارتیں ہیں اس پر گفتگو کریں گے انشاءاللہ۔